अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या ऐसी नौबत आ गई कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनबे को बेयारो मददगार करबला के सहरा में ज़िबह कर दिया गया और हैरत की बात इस पर तकरीबन पूरा ही अरब खामोश बैठा रहा। सहाबी रसूल के बेटे के हाथों इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कैसे शहीद कराया गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब आखिरी हुज्जत के तौर पे अपनी मदद के लिए पुकारा तो जिन्नात और फरिश्तों के अजीम लश्करों को मदद के लिए क्यों न कबूल किया। इस ज़िब्ह अजीम का आगाज़ कहाँ से हुआ और ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तक कैसे और क्यों पहुँचा। जब करबला में सब शहीद हो गए तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हुज्जत तमाम करने के बाद कैसे जंग की और क्यों रोकी, जबकि आप यजीदी फ़ौज पर अल्लाह का अज़ाब बन के गालिब आ चुके थे। ये सब बातें आपको बताएंगे। दोस्तों, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अपने वक्त में से कुछ वक्त निकाल के वीडियो का मुकम्मल देखें और नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि ऐसी ही वीडियोज़ आप तक पहुँचाई जा सकें। हो सकता है आप में से कई लोग करबला के वाक़े के तरीक़ी पस मंज़र और कई किरदारों और बद किरदारों से नावाकिफ़ हों। अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ऐसी अजीम हस्ती हैं जो किसी तारीफ़ की मुहताज नहीं। मुसलमानों के साथ साथ गैर मुसलमान भी आपकी शख्सियत से बखूबी वाकिफ़ हैं। तो अपनी वीडियो को मुख्तसर करते हुए डायरेक्ट उस दौर से स्टार्ट करते हैं जब यजीद लईन ने अपनी दुनियावी ताकत के बलबूते पे खिलाफत का ऐलान कर दिया। यजीद बिदतें, गैर इस्लामी रसूमात और अपनी अय्याशी के लिए महरम रिश्तों को भी जायज़ करार दे के इस्लाम में राइज करने लगा। ये शराब नोश था, बेदीन था और दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका दूर दूर तक कोई वास्ता ना था। हद तो तब हो गई जब इसने मिंबर पे बैठ के ये तक कहना शुरू कर दिया कि नाउज़ु बिल्लाह, ना कोई वही आई ना कोई फरिश्ता, नबूवत बनी हाशिम का एक ढोंग था। इससे साफ जाहिर था कि यजीद अब खुल्लम खुला बनी हाशिम से बनु उमैया की दुश्मनी निभा रहा है। अब यजीद की इन तमाम हरकतों के बाद नवासे रसूल दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चुप तो नहीं बैठ सकते थे। बेशक यही अल्लाह के दीन के वारिस, अल्लाह की हुज्जत और अहले बैत नबूवत हैं। आप पाक और तैयब थे। कुरान पाक भी आपकी तहारत की गवाही देता है। ये सब देखते हुए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस निजस वजूद रखने वाले यजीद के ख़िलाफ़ और इसकी कुफराना बातों के ख़िलाफ़ क़याम कर लिया और डट गए कि वो इसकी बैत नहीं करेंगे। यहाँ ये बात क्लियर करते जाएं कि इस दौर में यजीद काफ़ी असहाब रसूल से बैत ले चुका था और बाद में इन्हीं से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कत्ल का फतवा भी लिया। इस हवाले से एक जगह जुमला पड़ा जो कुछ यूँ था कि जब सब ने यजीद की बैत कर ली तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने क्यों ना की, जिसका जवाब यूँ था कि जब इमाम हुसैन ने यजीद की बैत ना की तो सब ने क्यों कर ली। दोस्तों, अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यजीद के मुकाबले में डट चुके थे और ये ज़िलहज का महीना था। आप मक्का में हज के इरादे से मौजूद थे। इमाम का ये इनकार यजीद को किसी सूरत कबूलना था तो उसने खुफिया तौर पर इमाम को शहीद करने का मंसूबा बनाया। मक्का में कुछ लोगों को खुफिया तौर पर दाखिल किया और ये जिम्मेदारी दी कि वो इमाम को काबा का तवाफ़ करते हुए शहीद कर दें। ये बात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मालूम हो गई। मक्का शहर जहाँ अल्लाह की तरफ से कुछ चीज़ें करना सख्ती से मना है, जैसे शिकार, जंग, खून रेजी वगैरह, इस बात को मद्देनज़र रखते हुए मक्का की हुर्मत को कायम रखने के लिए 8 ज़िलहज 60 हिजरी को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने हज को उम्रा में तब्दील कर दिया और अपने कुनबे के साथ, जो दरअसल कुनबे रसूल दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था, मुल्क इराक़ की तरफ अपने सफ़र का आगाज़ किया। इस कुनबे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नवासे रसूल के साथ साथ आपकी नवासियाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का 6 माह का बेटा और बेटियाँ भी शामिल थीं। इमाम ने इराक़ में कूफा को चुना कि वहाँ जाके यजीद के ख़िलाफ़ अमली तौर पर क़याम का आगाज़ किया जाए और इस निजस वजूद रखने वाले को मिंबर रसूल खुदा से उतारा जाए। इमाम ने कूफा का इंतखाब इसलिए किया कि ये वही शहर था जिसे मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपनी खिलाफत में इस्लाम का दारुल खिलाफा मुकर्रर किया था और यहाँ से तमाम मामलात चलाते थे। इसी निस्बत की वजह से जब कूफा वालों को मालूम हुआ कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यजीद के ख़िलाफ़ डट गए हैं तो हज़ारों की तादाद में खतूत लिखे और कहा कि आप हमारे पास आ जाएं, हम आपकी बैत करेंगे और इस काम में आपका साथ देंगे। अब यजीद का घराना पिछले 40 साल से ताकत और हुकूमत में था, जो इतनी सलाहियत और असर रसूख रखता था कि वो तमाम मालूमात उस तक भी जा रही थीं। यजीद को जैसे ही इल्म हुआ कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कूफा की तरफ जा रहे हैं तो उसने एक बदकार माँ के बेटे उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को हुक्म दिया कि वो एक लश्कर लेकर जाए और हर हरबा इस्तेमाल करे और इमाम को कूफा जाने से रोके। बेशक जो नवासे रसूल के सामने आने की जिसारत करेगा वो एक बदकार माँ का ही बेटा हो सकता है। इसका बार बार नाम लेके हम अपनी ज़बान को नापाक नहीं करना चाहते, इसलिए वीडियो में अब इसको हम इब्ने मरजाना कह के मुखातिब करेंगे। इब्ने मरजाना के कूफा पहुंचने से कुछ रोज़ पहले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो कूफा के करीब करीब पहुंच गए थे,
نے اپنے چچا کے بیٹے حضرت مسلم بن عقیل کو اپنا سفیر بنا کے کوفہ کی طرف روانہ کیا تاکہ وہ کوفہ کے حالات کا جائزہ لے کر ایکچوئل معلومات امام حسین علیہ السلام تک پہنچا سکیں اور کوفیوں سے امام حسین کے نام پہ بیعت بھی لے لیں۔ کوفیوں نے حضرت مسلم بن عقیل کا بہت اچھا استقبال کیا اور بیعت بھی کی۔ حضرت مسلم بن عقیل نے یہ سب خوشگوار معلومات امام تک خط کی صورت میں بھجوائیں۔ اس خط کے بھجواتے ہی ابن مرجانہ کوفہ پہنچ گیا۔ ابن مرجانہ ایک مکار اور بہت چلاک انسان تھا۔ اسے انسان کہنا بھی انسانیت کی توہین ہے۔ اس نے لشکر کو کوفہ کے باہر کھڑا کیا اور خود منہ لپیٹ کر امام حسین علیہ السلام جیسے کپڑے پہنے اور کوفہ شہر میں داخل ہو گیا۔ اب کوفہ تو آلریڈی امام حسین علیہ السلام کا انتظار کر رہا تھا۔ حضرت مسلم بن عقیل نے امام کو خط بھی بھیج دیا تھا کہ آپ کنبے کے ساتھ آ جائیں۔ کوفیوں نے اسے امام حسین علیہ السلام سمجھ کے بھرپور استقبال کیا۔ ایسا ماحول تھا جیسے جشن کا سماں ہو۔ دراصل ابن زیاد نے ایسا حلیہ اس لیے بنایا تھا کہ وہ کوفہ میں امام حسین علیہ السلام کے ان لوگوں کو دیکھنا چاہتا تھا جو اپنے قبیلوں کے سردار تھے اور اتنی طاقت رکھتے تھے کہ ایک لشکر تیار کر کے امام کے ساتھ دے سکیں۔ جب اس لانتی نے محل کوفہ پہنچ کے اپنا نقاب ہٹایا تو ان سب لوگوں کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ اس نے ان میں سے کچھ کو تو خرید لیا، جو نہ بکے ان کو مروا دیا اور کچھ کو قید کر لیا۔ اب بظاہر تو یہ کوفہ پہ قبضہ کرنے میں کامیاب ہو چکا تھا اور اس نے وہ جوش بھی ختم کر دیا تھا جس جوش سے کوفی امام حسین علیہ السلام کا انتظار کر رہے تھے، کیونکہ سب کو اپنے جان و مال کی فکر پڑ گئی، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا اور طاقتور لشکر لے کر آیا تھا۔ کوفہ کے 99% لوگوں نے اپنے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے کنبہ کا ساتھ دینے کی بجائے اپنے مال و جان کو بچانے کو ترجیح دی۔ آج اسی لیے کوفی لفظ سے لوگوں کو نفرت ہے اور بے وفا لوگوں کو کوفیوں سے شباہت دی جاتی ہے۔ اس نے کوفہ کا کنٹرول سنبھالتے ہی کوفہ کے دروازے بند کر دیے۔ اب کوئی پیغام کوفہ سے باہر نہیں جا سکتا تھا۔ اس نے حضرت مسلم بن عقیل کو بھی تلاش کروایا اور محل کوفہ کی چھت سے گرا کر شہید کر دیا۔ ابن مرجانہ ایک ایک بات کی معلومات یزید کو بھیج رہا تھا اور اسے مزید ہدایات بھی وصول کر رہا تھا۔ دوستوں، ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے یہاں آپ کو ایک بد کردار کا ذکر کرتے جائیں جس کا نام ہے عمر ابن سعد۔ یہ صحابی رسول سعد بن ابی وقاص کا بیٹا تھا اور کافی دیر سے اس تگ و دو میں تھا کہ اسے رے کی حکومت مل جائے۔ اسی حکومت کا لالچ دیتے ہوئے امام حسین کو شہید کرنے کی ذمہ داری اسے دے دی گئی۔ اسے ایک لشکر دیا گیا اور کہا گیا کہ امام کو کوفہ پہنچنے سے روکے اور راستے میں ہی کسی مقام پہ روک کے شہید کر دے۔ افسوس کہ یہ اس صحابی رسول کا بیٹا تھا کہ جو سعد بن ابی وقاص ہمیشہ مولا علی کی طرف سے دشمنوں سے لڑے۔ لیکن حکومت کے لالچ اور دنیا کی لذت کا اندازہ آپ یہاں سے لگا سکتے ہیں کہ صحابی رسول کے ہی بیٹے نے رسول کے کنبے کو قتل کرنے کی ذمہ داری لے لی۔ عمر ابن سعد لائن ایک لشکر لے کر کوفہ سے روانہ ہوا۔ امام حسین علیہ السلام کو لشکر کے نکلنے کی اطلاع مل چکی تھی تو امام نے اس مارکے کے لیے کربلا کی زمین کو مقرر کیا، اسے خود چنا، اس کی قیمت ادا کی اور اسے خرید لیا، کیونکہ 72 کے مقابلے میں اتنی بڑی تعداد کا لشکر اور یزید اور ابن مرجانہ جیسے لینوں کا منصوبہ امام سمجھتے تھے کہ یہ مذاکرات تو بالکل نہیں کرنے آ رہے۔ 2 محرم کے دن کربلا کے میدان میں امام حسین علیہ السلام کے لشکر کو عمر ابن سعد نے گھیر لیا۔ اسی کے لشکر کا ایک سردار جن کا نام حر ابن یزید تھا نے امام حسین کے لشکر کو روکنے اور خیمے پیچھے ہٹانے کی نیت سے امام کے گھوڑے کی لگام پکڑ لی اور پیچھے دھکیلنے لگا۔ اس عمل سے امام شدید برہم ہوئے اور آپ نے یہ کہا، اے حر تیری ماں تیرے غم میں روئے، جس کا جواب حر نے کچھ یوں دیا، اے مولا آپ نے میری ماں کا ذکر کیا پر میں اپنی نچیز زبان سے آپ کی عظیم ماں پر صرف درود ہی بھیج سکتا ہوں۔ اس بات سے اندازہ ہو گیا کہ حضرت حر اہل بیت علیہ السلام کی دل میں محبت رکھتے تھے۔ آپ اس وقت کی حکومت میں کام کرتے تھے اور یہی سمجھ رہے تھے کہ یہ جنگ ٹل جائے گی، امام کو شہید کرنے اور ظلم کرنے تک کی نوبت نہیں آئے گی۔ عمر ابن سعد تھا تو لعین اور گستاخ، پر صرف اور صرف حکومت کے لالچ میں تھا۔ یزید اور ابن مرجانہ کی طرح امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے کا کوئی دلی شوق یا ارادہ نہ رکھتا تھا۔ اس نے امام کو کافی پیغام بھیجے اور یزید کی بیعت طلب کی اور نرمی دکھاتا رہا۔ نرمی دکھانے سے مراد یہ ہے کہ کافی دن کا موقع دیا اور لشکر پہ حملہ نہ کیا۔ ایسے ہی 4 محرم تک کا دن آ گیا۔ اب ابن مرجانہ جو انتظار میں تھا کہ کب امام حسین علیہ السلام کی شہادت کی خبر ملے، نے عمر ابن سعد کی اسی نرمی کو دیکھتے ہوئے ایک اور بدکار ماں کے بیٹے شمر بن ذوالجوشن کو ایک لشکر دے کے روانہ کیا اور کہا کہ عمر ابن سعد کو پیغام پہنچا دو کہ یا تو لشکر کی کمان شمر کے حوالے کر دے، نہیں تو یہ کام خود تمام کرے۔ اب عمر ابن سعد جو حکومت کا لالچی تھا نے شمر کو کمان دینے سے انکار کر دیا اور فیصلہ کیا کہ وہ یہ کام خود کرے گا۔